अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं असद रहमान अपने चैनल लाइफ इख्तियार खान में एक नई एपिसोड के साथ हाजिर हूं। आज की जो एपिसोड है वो मेरे एक बड़े पर्सनल मुशाहिदे से जुड़ी है। मैं बात कर रहा हूं कि किस तरह से एक शख्स जो कि स्मोकिंग करता है यानी सिगरेट नोशी करता है, सिगरेट पीता है, वो इस लानत से छुटकारा हासिल कर सकेगा। लेकिन पहली बात तो यह है कि सिगरेट पीना ही नहीं चाहिए, और वो अवामिल जो मैं समझता हूँ कि सिगरेट नोशी की तरफ लेकर जाते हैं उनका ना होना ज़रूरी है। लेकिन उसके लिए आपको पेरेंटल गाइडेंस की भी ज़रूरत होती है। और आप सब जैसा कि जानते हैं कि तमाम बच्चे जब वो बलूगत की तरफ जा रहे होते हैं, बिलखसूस पाकिस्तान की हद तक बात करें तो जो लड़के हैं वो जब बलूगत की तरफ जा रहे होते हैं, गालिबन वो 15 साल या 16 साल की एज हो सकती है। उस 15 या 16 साल की एज में वो क्या करते हैं कि बहुत सारी नई चीज़ें करने की कोशिश करते हैं, और उसमें शायद वो स्मोकिंग भी हो सकती है। वो कोई ऐसा आपका फन ट्रिप हो सकता है जिसमें वो ओवर एक्साइटेड होते हैं और उस दौरान वो कोई ना कोई मिस्टेक कर सकते हैं स्मोकिंग की तरफ, और कोई ऐसे दोस्त जो पहले से इस बैड हैबिट में गिरफ्तार हैं वो अपनी तरफ या उस नशे की तरफ माइल कर सकते हैं। तो सिगरेट नोशी भी एक तरह का नशा ही है। जो सबसे ज़्यादा नुकसान जिस चीज़ को देता है वो हेल्थ है, और डॉक्टर्स इस पर बहुत ज़्यादा बात कर चुके हैं। इस पर हम अगर मुख्तसर करके बात करें तो वो आपके फेफड़ों को यानी निज़ाम तनफ़ुस को और आपके दिल पे बहुत बुरी तरह से असरअंदाज होता है। इंसान की उम्र भी घटती है, उसकी सेहत भी यकीनन कमज़ोर होती है, और उसमें कैंसर पेशेंट बनने के भी बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाती हैं, और डेफिनेटली इम्यूनिटी भी कम जो है वो कम होती है, यानी इंसान कमज़ोर होता है अंदर से, फिजिकली और हर लिहाज से। अब बात यह है कि सिगरेट नोशी मैंने छोड़ी कैसे, तो मैं इसको पर्सनल एक्सपीरियंस को आप तक पहुंचाना क्यों चाहता हूँ। ये बड़ी दिलचस्प बात है कि जब भी सिगरेट छोड़ने की ख्वाहिश दिल में आई तो वो एक इसी तरह ही थी कि हम जो सिगरेट पीता है या नहीं पीता है वो समझता ज़रूर है कि ये चीज़ गलत है और इसको नहीं होना चाहिए, लेकिन काफ़ी नहीं होता कि इंसान इसको ऐसे ही समझता हो और फिर इसमें कामयाब भी हो जाए, उसको छोड़ दे। सिगरेट नोशी एक तरह से लाइफस्टाइल भी है, और इंसान इसको भरपूर तरीके से इंजॉय भी कर रहा होता है, और अपने दोस्तों की महफिल में रोज़मर्रा जो उसकी रूटीन होती है, जो उठना बैठना होता है, उसके अंदर इन सब चीज़ों को लेकर चल रहा होता है। शायद इसी वजह से इंसान उसको आसानी से छोड़ नहीं पाता, और फिर खून में जो निकोटीन शामिल हो जाती है, जो उसके मुज़र असरात आपके खून में शामिल हो जाते हैं, वो भी यकीनी तौर पे आपको आदी कर चुके होते हैं तमाम मामले में। तो जैसा कि मेरी एक अपनी अंडरस्टैंडिंग थी कि उसको छोड़ना चाहिए, तो उसके लिए मैंने कुछ ऐसा किया कि अपने साथ एक प्लेज यानी एक वादा करने की कोशिश की और एक इरादा किया, और किसी चीज़ के साथ, किसी खुशी के साथ या किसी मकसद के साथ इसको जोड़ने की कोशिश की, और इसमें मैं काफ़ी हद तक कामयाब भी रहा। यानी मैंने ये सोचा कि मेरा ये मामला हो जाएगा तो मैं ये कर दूंगा। यानी इसको आप यूं कह लें कि सिर्फ छोड़ना ही काफ़ी नहीं होता, बल्कि बेहतर तो ये होता है कि आप इसको किसी चीज़ के साथ बदल दें। यानी इंसान एक एक्सरसाइज नहीं करता, एक्सरसाइज शुरू कर दे तो खुद इस चीज़ की एक सोच विचार उसके पास होनी चाहिए कि मैं एक्सरसाइज भी करता हूँ और सिगरेट नोशी भी करता हूँ, तो एक तरफ से अपनी सेहत को कमज़ोर कर रहा हूँ, दूसरी तरफ से बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो वो इस फैक्ट फाइंडिंग के साथ वो इस चीज़ को यानी क्विट कर सकता है, स्मोकिंग को। यानी कोई ना कोई ऐसी चीज़ अपने साथ आप जोड़ सकते हैं जिसको आप यूँ समझ लें कि उसमें आपको कामयाबी हासिल हो जाए, तो आप आहिस्ता आहिस्ता आप इस सिगरेट नोशी से मुकम्मल तौर पे आज़ाद हो सकते हैं। अच्छा, इसके अंदर बहुत सारे तरीके, बहुत सारे फार्मूलाज आपके जहन में आते होंगे कि जी सिगरेट जो है वो हमें लाइट सिगरेट शुरू कर देना चाहिए, हमें सिगरेट कम पीना चाहिए, हमें सिगरेट केस ले लेना चाहिए, हमें खरीदने नहीं चाहिए। बहुत बहुत सारी बातें जहन में आती हैं, लेकिन ये तमाम चीज़ें कोई सुपर इफेक्टिव नहीं होती, किसी हद तक कहीं ना कहीं काम कर रही होती, लेकिन आपको स्मोकिंग छुड़ाने के लिए शायद काफ़ी नहीं होती। फिर एक चीज़ और जो मैंने किया कि मैंने जब सिगरेट छोड़े तो लगभग 1.5 साल तक मैंने छोड़े, और उसके बाद दोबारा मैंने शुरू कर दी। यानी जो लोग दोबारा शुरू करते हैं उनके लिए भी एक मैसेज है। यानी मैं आपको कोशिश कर रहा हूँ कि कम्प्रिहेंसिव तरीके से एक बात समझा सकूँ कि आप किसी भी चीज़ की तरफ अगर आपका ध्यान जाता है या कोई पहलू ऐसा ना हो जो रह जाए और आपको बात समझने में या सिगरेट नोशी तर्क करने में कोई दुश्वारी ना हो। तो मैंने जब 1.5 साल के बाद शुरू किया तो क्या वजह थी? उसकी वजह ये थी कि मैंने 1.5 साल सिगरेट तकरीबन नहीं पिए, मगर पिए वो इस तरह कि मैं एक स्मोकर से एक ओकेजनल स्मोकर या ऐसा स्मोकर जो कभी कभी सिगरेट पीता था, इस तरफ आ गया। यानी वो ऐसा हुआ कि बहुत अच्छे दोस्त, कोई कंपनी जिन कंपनी को मैं पहले एंजॉय किया करता था, उसमें जब बैठता था तो 1 या 2 सिगरेट दोबारा पी लिया करता था।
اور میں چونکہ اپنے آپ کو ذہنی طور پہ تو یہ طے کر چکا تھا کہ میں اسموکر نہیں ہوں، تو میں سگریٹ خریدتا نہیں تھا، یا یوں سمجھ لیں کہ جب وہ محفل میں ہوتا تھا تو کوئی بندہ مجھے سگریٹ آفر کرے تو میں انکار نہیں کرتا تھا۔ اس لیے یہاں ایک بات ہمیں سمجھنی چاہیے، اور یہ کیا خوبصورت بات ہے کہ ہم اکثر ایک جملہ پڑھتے ہیں سے نو ٹو اسموکنگ، یعنی آپ نے اسموکنگ کو انکار کرنا ہے، اس کو نو کرنا ہے کہ آپ نے بالکل اسموکنگ نہیں کرنی، آپ نے سگریٹ کو ہاتھ نہیں لگانا، اپنے کو کش نہیں لینا۔ دراصل یہی تعریف جو ہے وہ نو اسموکنگ میں آتی ہے، یا یوں سمجھ لیں اگر کوئی کہے کہ میں سگریٹ نہیں پیتا تو وہی شخص ہوگا جو بالکل سگریٹ نہیں پیتا۔ دوبارہ ہوتا کچھ یوں ہے کہ 1.5 سال بعد کچھ ایسے حالات بنتے ہیں، معاملات بنتے ہیں، اور کسی ایسی جگہ پر میں چلا جاتا ہوں اپنی ڈیوٹی کی اسائنمنٹ میں، کہ وہاں پہ مجھے یہ ساری چیزیں دوبارہ سے اپنی طرف مائل کرتی ہیں۔ بہت کوشش کے باوجود بہرحال میں دوبارہ سے اسموکنگ میں آ جاتا ہوں۔ تو ٹوٹل عرصہ اگر میں کہوں اسموکنگ کا تو یہ لگ بھگ 20 سال کا بنتا ہے۔ تو یہ یوں سمجھ لیجئے کہ میں 10 سے 11 سال کے بعد یہ 1.5 سال کا پیریڈ آتا ہے جس میں اوکیجنل اسموکر ہوتا ہوں، یعنی کبھی پی لیا کبھی نہ پیا، تو میں اس کو یوں ہی کہوں گا کہ میں نے نہیں پیے۔ لیکن اس کے بعد 9 سال لگاتار جو ہے میں تقریباً دوبارہ اسموکنگ کا عادی ہو جاتا ہوں، اور پھر میرا اس کو چھوڑنے کا 9 سال میں قطعاً کوئی ارادہ نہیں بنتا، اور اگر کبھی ارادہ کوئی بنتا بھی ہے تو وہ کوئی اس قابل ذکر نہیں ہوتا کہ میں کہوں کہ واقعی ارادہ تھا، کیونکہ ایسا ارادہ جس میں کھوٹ ہو، ایسا ارادہ جو دراصل ارادہ نہ ہو بلکہ ایک گپ شپ کی حد تک، تو اس کو ارادہ نہیں کہا جا سکتا۔ تو ہوتا ہی ہے کہ دوبارہ چونکہ مجھے اتنا ایکسپیرینس تھا کہ پلیج کرنا کیا ہوتا ہے، اپنے ساتھ وعدہ کرنا کیا ہوتا ہے، اور کس طرح کسی بری عادت کو اچھی عادت کے ساتھ بدلا جا سکتا ہے، تو میں اسی تجربے کو دوبارہ استعمال کرنے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن اس دفعہ بہتر طریقے سے۔ یعنی میری یہ خواہش ہوتی ہے کہ میں اب جب دوبارہ اس کو کروں گا تو انتہائی پرعزم طریقے سے کروں گا، اور پہلے سے یقیناً بہت بہتر میری اٹیمپٹ ہوگی، اور الحمدللہ میں اس میں کامیاب ہوتا ہوں۔ اور کچھ ایسا ہوتا ہے کہ پھر ایک لائف میں ایک بہت بڑا ایونٹ آتا ہے، ایک ایسا موقع آتا ہے کہ جس کے ساتھ میں اس چیز کو جوڑ دیتا ہوں۔ اور کچھ ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ رات 12 بجے کے بعد، یعنی ڈیٹ بدلنے کے بعد میں نہیں پیوں گا، ایسا کوئی پلیج لوگ کرتے ہیں۔ تو میں کیا کرتا ہوں کہ وہ 12 بجے سے 3 یا 4 دن پہلے ہی اس کی پریکٹس کرتا ہوں، یعنی اس کو چھوڑ دیتا ہوں، یعنی جو ڈیٹ میں نے رکھی ہوتی ہے اس سے 3 یا 4 دن پہلے چھوڑتا ہوں، تاکہ میرے ارادے جو ہیں وہ کمزور نہ پڑیں، اور یہ نہ ہو کہ رات 12 تک میں جلدی جلدی پی رہا ہوں سگریٹ، اور اس کے بعد صبح دوبارہ سے میں کہوں کہ ایک آدھ اور صحیح۔ تو یہ اس طرح کے ایک مائنڈ گیم ہوتی ہے، جو اسموکنگ کرتے ہیں ان چیزوں کو سمجھ سکتے ہیں کہ میں کیا بات کر رہا ہوں۔ تو ہوتا یہ ہے کہ وہ اس میں مجھے اللہ کامیابی دیتا ہے، اور میں اس سچویشن میں چونکہ ایک خوشی کے ساتھ جوڑا ہوتا ہے، تو وہ جب مجھے اچیومنٹ ملتی ہے تو ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رہتا ہے کہ میں نے اسموکنگ جو ہے وہ ترک کر دی ہے۔ تو یہ تو ہو گیا فیز 1، یعنی جو میں نے اسموکنگ ترک کر دی، اور کچھ میں نے پرانے مشاہدات بھی بتا دیے۔ لیکن جو فیز 2 ہوتا ہے وہ اور بھی زیادہ دلچسپ ہے۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ جہاں جہاں جس جگہ پہ جس موقع پہ آپ نے سگریٹ پیا ہوتا ہے، آپ کو بار بار سگریٹ یاد آتا ہے، یعنی ایک طرح سے آپ، اور ساتھ ہی آپ نے چونکہ وہ چھوڑے ہوتے ہیں تو آپ کا ذہن یہ بھی بتاتا ہے کہ بھئی آپ سگریٹ چھوڑ چکے ہیں، یعنی عادت آپ کو کہتی ہے کہ یہ کام کرنا ہے، اور ذہن یہ کہتا ہے کہ آپ نے سگریٹ چھوڑ دیا اور یہ کام ہرگز نہیں کرنا۔ یعنی ایک عجیب سی جنگ شروع ہو جاتی ہے، اور تقریباً 1 سال تک شاید پیٹ میں گڑگڑ شروع ہو جاتی ہے۔ اور میں نے جب سگریٹ چھوڑے تو وہ فوراً چھوڑ دیا، اس کو کم کر کے چھوڑنے والی پریکٹس چونکہ میں پہلے بہت دفعہ کر چکا تھا، اس میں خاص کامیابی نہیں ہوتی، کوئی لائٹ برانڈ، کوئی ہارڈ برانڈ کی جگہ لائٹ برانڈ، اور اس طرح کی باتیں بہت ساری اسموکرز کے درمیان چل رہی ہوتی ہیں۔ تو وہ سارے کام کر چکا تھا، لیکن میں نے اکٹھے ہی چھوڑے، یعنی بالکل ہی چھوڑ دیے۔ اب میں نہیں کہتا میڈیکلی یہ درست ہے یا نہیں، اور میں بالکل اس طرح کوئی ریکمنڈیشن آپ کو ہارڈ اینڈ فاسٹ رول کے تحت نہیں دے رہا۔ آپ کسی ڈاکٹر سے، اچھے ڈاکٹر سے مشورہ بھی کر سکتے ہیں کہ اکٹھے چھوڑنا کیسا ہوتا ہے۔ بہرحال میرے لیے یہ افیکٹو تھا، اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو میں نے جب یہ چھوڑے تو پھر مجھے ہر وہ جگہ جہاں میں نے سگریٹ پیے تھے، چاہے وہ ناشتے کے بعد تھے، کھانے کے بعد تھے، دوستوں کی محفل تھی، کسی جگہ، کسی مقام، کسی پوائنٹ پہ گیا، مجھے سگریٹ یاد آیا، اور میں الحمدللہ وقت کے ساتھ چلتا رہا، اور وہ وقت گزرتا رہا، اور 1 سے 2 دن، 2 سے 4، اور الحمدللہ اس وقت 4 سال ہو چکے ہیں، اور میں نے بالکل ہی سگریٹ چھوڑ دی، یعنی ایک کش بھی نہیں لیا۔ یہ سب اچیومنٹ آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد کوئی اپنی کارکردگی بیان کرنا نہیں ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ انسان کی جو صحت ہے وہ جڑی ہے ہماری تمام پریکٹسز سے، یعنی وہ خوراک جو ہم کھاتے ہیں، جس جگہ سے کھاتے ہیں، کون سا آئل استعمال کرتے ہیں،
क्या खाते हैं, कितना खाते हैं, किस वक्त खाते हैं, हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट क्या है और हम उसके साथ सलूक कैसा करें, सब मैटर करता है। और इन तमाम चीज़ों के साथ, ग़िज़ा के साथ, अगर हम कोई ऐसी चीज़ जो आपकी इल्लत बन जाए, आदत बन जाए, कोई बुरी हैबिट बन जाए, या नशा अगर वो है और जो बहुत ही ख़राब चीज़ है, अगर कोई बहुत ही संगीन नशा आप करते हैं, जिस तरह के बहुत सारे नशे कुछ लोग करते भी हैं, जो कि जिनकी काबिल तर्स हालत बन जाती है और डेफिनेटली कानूनन जुर्म भी है, तो ये चीज़ें अगर कोई करता है तो वो डेफिनेटली उसकी हेल्थ को बहुत जल्दी डिक्लाइन में ले जाता है और ऐसे लोग मुआशरे में वेल एक्सेप्टेबल नहीं रहते। यानी आप इवन दो अगर आप स्मोकिंग भी करते हैं तो ये आपकी ऐसी बैड हैबिट होती है जिसकी वजह से आपके बहुत सारे रोज़मर्रा के मामलात जो हैं वो भी किसी न किसी जगह अफेक्ट हो रहे होते हैं और स्मोकर्स इस बात को बहुत अच्छी तरह समझ सकते हैं। मैं समझता हूँ कि ये जो मेरी प्रैक्टिस थी, जो मैंने आप तक पहुँचाई है, इससे मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है। और लेकिन इसके साथ-साथ मेरी वर्कआउट रूटीन भी, उस पे भी एक क्लिप मैं पहले भी बना चुका हूँ, उसका मैं लिंक इंशाल्लाह अपनी इस वीडियो में भी दे दूँगा। वो भी जारी रखता हूँ और इसी तरह अपनी थोड़ी बहुत डाइट का भी मैं ख़्याल रखता हूँ। तो कोशिश यही है कि अपने साथ भी मामलात अच्छे ही रहें और वो मामलात यानी वो लाइफ़ एक्सपीरियंस जो मेरी लाइफ़ विद ए आर खान के साथ जुड़े हैं, वो आप तक भी साथ-साथ मैं पहुँचाता रहूँ। नेक्स्ट एपिसोड में हाज़िर होंगे किसी नए टॉपिक के साथ। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और इस वीडियो को अगर पसंद आए तो शेयर करना ना भूलिएगा। नेक्स्ट एपिसोड तक के लिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।